सवाल करेंगे पहला जी मारूफ। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान। होएगा मैं वो हाथ कांपेंगे मेरे। हाँ जी, हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। हिम्मत नहीं सर, मैं डर नहीं रही, बस वो थोड़ा सा खुशी से। हाँ जी। और सर आप हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत फॉलो करते हैं और हम सब बींगा मुस्लिम हम भी उनको फॉलो करते हैं। उनकी ज़िंदगी हमारे लिए एक मिसाल है। हमने अपनी ज़िंदगी का हर काम जो है ना उनको फॉलो करके, उन्होंने जो कदम, उनसे हमने सबक हासिल करके हमने वो कदम उठाना है। तो सर आपको गारे सौर का वाकया याद होगा कि गारे सौर में जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में उनकी जान को बहुत ज़्यादा खतरा था, तो वो हजरत अली को अपने बिस्तर पे छोड़ के रात के अंधेरे में छुपते छुपाते हजरत अबू बकर के साथ गारे सौर में जाके पनाह ली। हमारे लिए रहती दुनिया तक एक मिसाल कायम करने के लिए अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि आप हजरत अली को अपने बिस्तर पे छोड़ के आप यहां से हिजरत कर जाएं। यहां से हमें सबक ये मिलता है कि जब इंसान की जान को इतना ज्यादा खतरा है और आगे इतना ज्यादा बड़ा मकसद भी हो, तो लीडर को मतलब के जब उस दुश्मन हमला कर दे तो उसको उस वक्त बहादुरी दिखाने की जरूरत नहीं, आपको पीछे बैक मतलब के छुप जाना, वहां से हट जाना चाहिए। क्योंकि हमें डर है कि अगर ये गिरफ्तारी देर आ जाते हैं, अव्वल तो हम नौबत नहीं आने देंगे कि वो आप तक पहुंचे, लेकिन अगर वो हमारे सीनों पे गोलियां मार के आप तक पहुंच जाते हैं तो सर आपको वहां से हटना होगा, अपने आप को इनके हवाले नहीं करना, क्योंकि हमें आपकी जरूरत है। ये आप भी जानते हैं कि वो ये सियासी गिरफ्तारी नहीं है, वो आपकी जान को बचाना चाहते हैं। इसलिए आपकी जान हमारी इमानत है, हम आपके पीछे, हमें आप लीड कर रहे हैं, हमें आपके अलावा और कोई नजर नहीं आता, इसलिए आपने आपको उनके हवाले नहीं करना, हम नहीं करने देंगे। और सर दूसरा हमें भी मिलने का मौका दें, ये ना हो कि जल्ले शाह के मतलब क्या। जी जी जी, शुक्रिया। सुने जरा आप मेरी बात, गौर से जरा मेरी बात सुने। देखें, अल्लाह ने जब उनको इस चीज से आगाह किया कि उनकी जान खतरे में और हजरत अली उनकी जगह पे सोए और वो गए और वो गार में जब छुपे, तो वो ये याद रखें कि उधर भी तो अल्लाह ने उनको बचाया था। यानी वो अगर वो जाला ना मकड़ा ना जाला बनाता और वो फाख्ता ना अंडे देती तो वो कैसे हुआ? यानी अल्लाह ने किया ना। तो देखें, इससे हम क्या सबक सीखते हैं? हम अपनी एहतियात करते हैं, हम एहतियात करते हैं जो अल्लाह ने हमें, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि अगर आप अल्लाह से दुआ करें लेकिन पहले आप ऊंट को बांधें। तो लेकिन ये याद रखें कि आप जितनी मर्जी जो भी कर लें, ये सारा कुछ अल्लाह के ऊपर है। वो चाहेगा तो आपने जिंदा रहना है, वो अगर नहीं चाहेगा तो आप जितनी मर्जी एहतियात कर दें वो आप जिंदा नहीं रहेंगे, क्योंकि ये उसका हुक्म है। और दूसरी चीज, एक और चीज याद रखें कि सिर्फ एक ही जगह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी खतरे में नहीं थी। आपको पता होना चाहिए कि जंगे ओहद में बहुत खतरे में थी उनकी जिंदगी, बल्कि वो जख्मी भी हुए थे। तो देखें, तो बजाय आखिर में अल्लाह नहीं उनको, वो भी मौजूद है कि वो जो बच गए, क्योंकि वो एक
बड़ा खतरनाक वक्त था अगर आप वो उसकी कहानी पढ़ें। देखें, हम कोशिश करते हैं, हमें कोई शक नहीं कि ये जो लोग हैं कौन है, मुझे पता है कौन है, मुझे पता है इनके पीछे भी कौन है, मुझे ये जो डर्टी हैरी है पता है इसके भी पीछे कौन है और ये क्यों कर रहे हैं ये भी मुझे पता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये कोई कामयाब नहीं होगा जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। और मेरा दिल ये कहता है कि अल्लाह ने मुझे तब तक जिंदा रखना है जब तक ये वो पाकिस्तान ना बने जिसके लिए मैंने 26 साल कोशिश की है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी ट्रांसमिशन हमारी जारी है, हकीकी आजादी ट्रांसमिशन जवान पाक से और पूरी दुनिया में देखी जा रही है। हम आपके बाकी सवालात की तरफ भी आएंगे, लेकिन इस वक्त एक हकीकी आजादी इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ हैं अबरारुल हक और आजादी, इनका तराना है वो भी पेश करेंगे। और आज तो एक और भी अल्लाहू, ये यूनुस एम्रे एक टर्किश एक सीरीज है और उनके एक पोएट थे, मिस्टिक एक हस्ती थी, सूफी हस्ती यूनुस एम्रे पर, और इमरान खान साहब ने उससे पहले अर्तुरुल, आप हाथ खड़े करके बताएं अर्तुरुल किसने किसने देखा है? अर्तुरुल गाजी, वो पाकिस्तान लेकर आए और उर्दू में उसको डब करवाया और पाकिस्तान टेलीविजन पर वो चला। पीटीवी कोई नहीं देखता था, कोई भी नहीं देखता था, छोड़ दिया था लोगों ने पीटीवी देखना, लेकिन अर्तुरुल गाजी की वजह से बिलियंस में उसकी व्यूअरशिप थी और वो देखा। और उसके बाद फिर यूनुस एम्रे आया, तो यूनुस एम्रे जब आया तो अबरारुल हक ने उसका टाइटल सॉन्ग किया था तैयार, अल्लाहू, वो भी हम आज सुनेंगे। लेकिन पहले आजादी। बहुत शुक्रिया फैसल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खान साहब और हमारे खान साहब के सारे सिपाहियों, खान साहब ने, मैं जैसे हमेशा कहता हूं कि ये कोई पॉलिटिकल लीडर नहीं है। पॉलिटिकल लीडरशिप का वर्ड खान साहब के लिए बड़ा छोटा है, क्योंकि एक जिस तरह एक शिफ्ट होता है पूरा दिमाग इंसान का और पर्सनैलिटीज चेंज कर देता है, कोई आके इस तरह से ट्रांसफॉर्म कर देता है। जैसे बात अक्सर होती है कि क्राउड को एक कौम बनाने वाली बात, तो वो इसी तरह के मिसालें दे के, जैसे यूनुस एम्रे या अर्तुरुल गाजी की मिसालें दे के और उनका ड्रामा हमें दिखा के इंस्पायर करके और फिर हिस्ट्री से और फिर दीन से मिसालें दे के ही किया गया और कौम का माइंडसेट बड़े ही मस्बत अंदाज में और ईमान की मजबूती जो उसमें लाई गई है। यकीनन ये एक पॉलिटिकल शख्सियत का काम नहीं होता, ये एक बहुत बड़ी शख्सियत से होता है। एक छोटी सी बात मैं जरूर करना चाहता हूं, और हम सबको, बिकॉज हम एक पार्टी से हैं, हमें बाकी पार्टीज के वर्कर्स के साथ मुखातिब होना चाहिए और उनको एक पैगाम देना चाहिए। और वो पैगाम देना चाहिए कि पाकिस्तान में एक जो सबसे बड़ी साजिश हुई है, इंटेलेक्चुअल साजिश, वो ये है कि हमें 3 चीजें लर्न करा दी गई हैं जिन्हें अनलर्न करने की जरूरत है। हम अक्सर लोगों को लेसन्स देते हैं, लेकिन अनलर्न करना यानी कि उनको भूलना और उनको सोचना कि ये गलत है, वो 3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट। नंबर 1, ये मुल्क कभी ठीक नहीं हो सकता। यानी हमारे बच्चों के दिमागों में ये चीज चली गई है कि ये ना हो कि तुम कल को मुल्क ठीक करने के लिए खड़े हो जाओ। ये तय हो गया है और ये सोच लो, समझ लो कि ये मुल्क कभी ठीक नहीं हो सकता। ये नेगेटिविटी डाली गई है। नंबर 2, करप्शन ऐसे ही रहेगी हमेशा और ये कौम ही नहीं ठीक हो सकती। हमारे कौम के डीएनए में ही फर्क है, ये कौम ठीक नहीं। दूसरी चीज, यानी ये ना हो कि तुम ठीक करने के लिए, करप्शन ठीक करने के लिए निकल खड़े हो। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सियासत अच्छे लोगों का काम नहीं है, ये गंदे लोगों का काम है। मैंने इतने पढ़े लिखे लोगों को ये कहते हुए सुना है, यार आप अच्छे खासे डिसेंट आदमी, नेक आदमी, तो किस काम में पड़ गए हो, गंदगी में चले गए हो। दूसरे अल्फाज में, ये ना हो कि अगर आप ठीक आदमी हैं, शरीफ आदमी हैं, तो आप गंदे लोगों को सियासत से निकालने की कोशिश करो। ये गंदे लोगों का ही काम है, कहते हैं। यानी अपने ऊपर उन गंदे लोगों को मुसल्लत रखो जिनको चोरी करनी आती है,
جن کو منافقت کرنی آتی ہے اور جو ملک کو نیچے لے کے جا سکتے ہیں، کرپشن کرتے ہیں، ان کو اپنے اوپر مسلط رکھو. یہ بڑی بڑی دنیا کو میں نے کہتے ہوئے سنا ہے بار بار، اور اس چیز پہ ان کا بڑا پکا یقین ہے، اس کے اوپر بحث بھی کرتے ہیں. ان تینوں چیزوں کو ان لرن کرانے کی ضرورت ہے کہ ملک ٹھیک ہوگا. انشاءاللہ کسی کے باپ میں ہمت نہیں ہے کہ اس ملک کو خراب کرے. نکل کھڑا ہوا ہے عمران خان، لوگوں کے ذہن بدل گئے ہیں، ہم ٹھیک کریں گے. دوسری چیز کرپشن، اس کو ٹھیک کریں گے، کرپشن کی ایسی کی تیسی ہے. اور تیسری چیز، جو حکمران مسلط ہوتے رہے ان کو نیچے گرائیں گے اللہ کے فضل سے. عام لوگ سیاست میں آئیں گے، عام لوگوں میں سے، نوجوانوں میں سے منسٹرز بنیں گے، پرائم منسٹرز بنیں گے، پاکستان کے صدور بنیں گے. کسی کے باپ میں ہمت نہیں ہے کہ اگر 4 فیملیز حکومت کرتی رہی ہیں تو ساری زندگی ان کے باپ کے مال پہ وہ حکومت کرتے رہیں گے. ان چیزوں پہ ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے اور یہ جواب دیا کریں پورے پاکستان میں. ایک منٹ ابرار، یہ کیونکہ آپ کا میں یہ جو آپ نے یہ آزادی کا ترانہ گایا ہے، یہ میں آپ کو اپنی ساری پارٹی کے سامنے خراج تحسین اس لیے پیش کرتا ہوں کہ ایک تو یہ لوگوں کو انسپائر کرتا ہے، لیکن جو آپ نے اس کے اندر جس طرح کی آپ نے اس میں لیرکس دی ہوئی ہیں، یہ بہت یعنی مثلا طائر لاہوتی، اس رزق سے موج اچھی ہے جس رزق سے آتی ہے پرواز میں کوتاہی. یہ جو علامہ اقبال کا آپ نے شعر پڑھا، تو اس میں بڑی زبردست یعنی آپ نے جو مکس کیا ہے، یہ بہت کم لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، تو اس لیے میں اس کی خاص آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اب 3 چیزیں جی آپ نے جو بھی 3 چیزوں کی بات کی، جی ہاں یہی پاکستانی ہیں. کیونکہ یاد رکھیں میں نے کوئی 15-20 سال بلکہ اپنی زندگی کے زیادہ تر آدھا وقت انگلینڈ میں گزارتا تھا. یہی پاکستانی ادھر جاتے ہیں تو وہاں تو کرپشن نہیں کرتے، انگلینڈ میں جاتے ہیں کرپشن نہیں کرتے، دبئی میں جاتے ہیں نہیں کرپشن کرتے. تو وہاں کیوں ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ جو نظام ٹھیک ہے وہاں. انہی پاکستانیوں کو آپ صحیح نظام دے دیں، عدل اور انصاف کا نظام رہے، یہ ٹھیک ہو جائیں گے. جب آپ اوپر چور بٹھا دیتے ہیں ایک ملک کے اوپر، زرداری اور نواز شریف ٹائپ، ان کو آپ انگلینڈ میں بھیج دیں، وہاں سارے کرپشن شروع کر دیں گے. ان کو وہاں کا سربراہ بنا دیں، وہ ملک تباہ ہو جائیں گے. تو یہ ہمارے لوگوں کا قصور نہیں ہے، ایک سسٹم بنا دی ہے کرپشن کا. دوسرا، یہ جو کہتے ہیں نا جی قوم ایسی ایسی رہے گی، تو یہ تو دنیا کی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھیں کہ قومیں تو بالکل کوئی جن کی حیثیت ہی نہیں تھی، انہوں نے دنیا کی امامت کر لی. دیکھیں ہمیں جب میں ابھی بات بھی کی تھی، ابھی ایک ہماری ورکر نے، انہوں نے کہا جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مثال دی. تو دیکھیں اللہ کیوں ہمیں بار بار کہتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو. مدینہ میں جب انہوں نے حکومت سنبھالی تو ان کی کوئی دنیا میں حیثیت نہیں تھی. 2 سپر پاورز تھی ان کے دونوں طرف، مشرق اور مغرب میں 2 سپر پاورز تھی، ان کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں تھی. یہ تو غریب ترین لوگ تھے، ریگستان میں رہتے تھے. تو انہوں نے انہی لوگوں کو اٹھا کے دنیا کی امامت کروا دی. تو یہ آپ ان کی جب زندگی سے سیکھتے ہیں تو مطلب آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ایک قوم ان اصولوں کے اوپر چلنا شروع ہو جائے جو اللہ ہمیں کہہ رہا ہے تو ہم بھی اوپر آ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ان اصولوں پہ نہیں چلیں گے تو یہ نہ سمجھنا کہ ہم اوپر نہیں آ سکتے. اگر آپ یا ملک میں ظلم کا نظام ہوگا، یہاں طاقتور جانوروں کی طرح، جانوروں کے نظام کی طرح جو مرضی چاہے کر لے، یہ جس طرح اس کا جا کے گیٹ توڑ دیا اور وہاں بیچاری خواتین جیسے پرویز الہی کے گھر، تو یا علی مین سے جو کر رہے ہیں، وہ افتخار گمن کو اٹھا کے لے گئے. وہ باہر سے پیسہ بنا کے بیچارہ آیا، وہ اربوں پتی آدمی ہے، وہ صرف ایک رضاکارانہ طور پہ میری یہ جو گھر کی سیکیورٹی دیکھ رہا تھا، اس کو 10 دن اٹھا کے لے گئے. یعنی یہ جنگل کا قانون ہے نا. تو اگر اس قانون میں اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کیسے اوپر جا سکتا ہے، سو جب ہم ان اصولوں کے اوپر چلیں گے جو میں آپ کو اپنی قوم کو بتاتا ہوں، تو آپ بھی حیران ہو جائیں گے کہ یہی ملک کدھر سے کدھر پہنچ جائے گا. اس لیے ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اگر یہ ہم ایسے ہی ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں جن کو نہ تاریخ کا پتہ ہے، نہ انہوں نے دنیا دیکھی ہے، نہ ان کو پتہ ہے اپنے دین کا، نہ اسلام کی تاریخ کا یا دنیا کی تاریخ کا.
तो वो लोगों को मायूस करते रहते हैं। जी बहुत शुक्रिया खान साहब। बहुत ही आला जी। सलमान यूसुफ, सैयद हुसैन, शाजेब खान, तीनों बारी बारी प्लीज। इमरान खान साहब आपको इकट्ठा जवाब दे देंगे। आपने मुख्तसर सवाल करना, अपना नाम बताइए, सवाल कीजिए और तीनों बारी बारी कीजिए। इमरान खान साहब आपको इकट्ठा जवाब देंगे और फिर हम खवातीन जो वेट कर रही हैं उनकी तरफ भी आएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम इमरान खान। मैं सलमान यूसुफ लाहौर मुगलपुरा से 2 महीने से यहाँ हूँ। मेरे आपसे 4 बातें पूछनी है आज। एक बात, अगर आपके पास टाइम है तो मुझे 4 बातें पूछने की पहली इजाजत बहुत दीजिए। देर होगी, बहुत साथी इंतजार करें। मेरी दरखास्त है, 4 छोटी बातें हैं। जल्दी पूछिए, एक बात पूछिए। पूरी पाकिस्तानी कौम से पहली बात, क्या आप 24-24 घंटे आटे की लाइन में खड़े हो सकते हैं लेकिन अपनी मुल्क के लिए नहीं निकल सकते? ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब हर आदमी पूछता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन उसके आगे एक लफ्ज और भी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का मकसद क्या? इस्लाम का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाना। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह के मकसद के लिए ये मुल्क आजाद हुआ है। ये जो मुल्क है, मैं पाकिस्तानी कौम से ये सवाल करता हूं इमरान खान। दूसरा सवाल इनसे लेते हैं। जी आप आइए, सैयद हुसैन साहब आप कीजिए। भाई आपका सवाल आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सैयद हुसैन फ्राम कश्मीर। मैं 1996 से इस नज़रिए को ज्वाइन किया था और मैंने ये महसूस किया था कि बाकी लीडरशिप को हमने देखा है, इस लीडर के आने के बाद हमें हकीकी तौर पे कश्मीर आज़ाद होगा। लेकिन आज 75 साल के बाद ये पता चला कि पाकिस्तान अभी तक हकीकी मायनों से आज़ाद नहीं हुआ, तो हमें कब आज़ादी नसीब होगी? अल्लाह पाक आपको दोबारा ये मौका दे, इक़्तिदार में आए तो कम अज़ कम हमारी आज़ादी की तहरीक जिन लोगों ने जिंदा रखी थी, मुजाहिदीन, उन पर तो बैनुल अक़वामी बरादरी से बात करके जो बात अगर हिंदू इंडिया का वज़ीर आज़म अगर बातचीत से अगर मसला हल नहीं होता तो आखिर तो आज़ाद तो है ही है। इस आप मदीना रियासत का ऐलान करते हैं, लेकिन उसमें जहाद पहले बातचीत के जरिए मसले हल होते थे और हमारा कश्मीर कब आज़ाद होगा, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। जी शाजेब खान आप सवाल कीजिए जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम इमरान खान साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। 14 मई को अगर इलेक्शन ना हुए तो इंशाल्लाह वो धरने देंगे कि नहीं, हम सड़कों पे निकलेंगे कि नहीं? अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले सवाल का तो वो तो खैर स्टेटमेंट थी, सवाल था ही नहीं। दूसरा सवाल कश्मीर के ऊपर, देखिए हमें तो ये पिछले चंद महीनों में अंदाजा हुआ है कि बेचारे कश्मीर के लोगों के ऊपर हर रोज क्या गुजरती होगी, क्योंकि उनके भी कोई हकूक नहीं है। उनको जो मर्जी चाहे पकड़ के जेल में डाल दो, उनके लीडर सारे जेल में हैं और वो कोई ना कोई केस वो निकाल देंगे कि वो जेल में ही रहें। और उनके कितने, जिस तरह हमारे लोगों को इन्होंने पकड़ पकड़ के जेलों में डाला, इस तरह कश्मीर में बच्चे नौजवान उनको भी उन्होंने उसी तरह पकड़ के जेलों में डाला है। अभी पता चला कि इन्होंने 15 साल से कम बच्चों को, इस्लामाबाद पुलिस ने 20 बच्चे थे इस्लामाबाद में जो 15 साल की उम्र से कम थे, उनको इन्होंने जेलों में डाल दिया। तो ये तो किसी आज़ाद मुल्क में ऐसे होता ही नहीं है। और फिर जो सियासी कारकुन होते हैं उनके ऊपर कभी तशद्दुद नहीं किया जाता, क्योंकि वो तो सियासी कारकुन, अंग्रेज के दौर में भी जब ये सियासी कारकुनों को अंग्रेज पकड़ता था, वो हम गुलाम थे, तब भी तशद्दुद नहीं होता था। तो जो हम यहां देख रहे हैं, यहां एक जो इंसानी हकूक जो आपका आइन देता है आपको, जो इंसाफ का निज़ाम आपकी हिफाजत करता है,
وہ یہاں بالکل ایک جنگل کا قانون جاری کیا گیا جب سے یہ چوروں کو اوپر بٹھایا ہے. کیونکہ ان چوروں کو اوپر لایا جنرل باجوہ نے, یہ اوپر بیٹھ گئے ہیں, اب یہ اپنی چوری بچانے کے لیے سارا نظام بھی تباہ کر رہے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو ان کے پیچھے کھڑے ہیں وہ لوگ ہیں جو ساری کام سمجھتی تھی کہ وہ لوگ ہمیشہ پاکستان کا زیادہ سوچتے ہیں, اور وہ کم از کم وہ یہ ہونے نہیں دیں گے, لیکن وہ اس وقت ان کی حمایت کر رہے ہیں. اور یہ ہمارا سب سے سیاہ دور ہے آج کل پاکستان میں. اور آخر میں آپ نے کہا کہ اگر الیکشن انہوں نے نہ کروائے, آپ کا مطلب یہ کہ اگر انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی, کیونکہ آئین بڑا واضح ہے, اس میں کوئی کسی کو شک نہیں ہے کہ جب ایک اسمبلی آپ جب اس کو ڈیزالو کرتے ہیں تو 90 دن کے بیچ میں الیکشن ہونے ہوتے ہیں. یہ پاکستان کا آئین ہے اور یہ ہمارے لوگوں کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, یعنی ووٹ سے اپنی لیڈر, اپنی قیادت کو منتخب کرنا, یہ سب سے زیادہ ہمارا انسانی حق ہے. لہذا ہمیں وہ سوچنا پڑے گا. اگر ہم تو بھی کوشش کر رہے ہیں, بات چیت بھی کر رہے ہیں, لیکن اگر یہ نہ ہوا تو یہ ساری قوم کو تیار ہونا چاہیے. میں صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں کر رہا, تحریک انصاف کی. یہ تو ساری قوم اس وقت باقاعدہ غلام بن چکی ہوگی کہ اوپر 70% پاکستان میں یہ 2 حکومتیں ہیں, پختونخوا کی اور پنجاب کی, اور ان کے اندر تو نمائندہ حکومت ہی نہیں ہے. یہ تو سیدھا پاکستان کی آئین کی خلاف ورزی ہے, اور اس کے لیے ساری قوم کو نکلنا پڑے گا. میں بھی پاکستان ہوں, تو بھی پاکستان ہے, میں بھی پاکستان ہوں. کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں آپ, پرفارمنسز کافی ہوئی یہاں پہ. میں چاہوں گا کہ اب خواتین کی سائڈ سے تیزی سے آپ 1 by 1 کوشچن کر لیں. عمران خان صاحب آپ کو اکٹھا جواب دے دیں گے. پلیز میری ایک درخواست ہے آپ سے کہ کوشچن کیجئے ٹو دا پوائنٹ, کیونکہ کافی انتظار کر رہے ہیں لوگ. عظما اقبال صاحبہ, کومپل عبداللہ صاحبہ اور ارم اکمل صاحبہ. السلام علیکم. عمران خان صاحب, میں عظما صدر کینٹ لاہور سے 2005 سے الیکشن کے اس معاملات کو دیکھ رہی ہوں, اور آپ کے کینڈیڈیٹ شعیب صدیقی صاحب بہت اوپر چلے گئے اور میں وہیں کی وہیں ہوں. ان کی بیوی کے شانہ بشانہ رہی ہوں, مجھے کچھ نہیں ملا. میرا باپ دنیا سے چلا گیا. میرا صرف آپ سے اب ایک سوال ہے. آپ کا پچھلا الیکشن سمجھیں آپ کی ریہرسل تھی, اب آپ کا الیکشن کیا واقعی ہی گاندھی اور قائد اعظم والا ہوگا؟ قائد اعظم نے کبھی بھی جیل نہیں کاٹی, گاندھی اسی چیز میں دن رات مرتا رہا کہ یہ کیسا لیڈر ہے جو اس کو جیل نہیں ہوتی, اس کو جیل میں ڈالو. قائد اعظم نے کہا میری بہن کے لیے کرسی آئی ہے تو اس کے پیسے کاٹو, یہ میرے فنڈ میں نہیں ہے. لیاقت علی خان کے چائے نہیں بنتی تھی چینی والی 15 دن, ان کی تنخواہ نہیں تھی, ان کی بوشٹ کے نیچے پھٹا بنیان ہوتا تھا. ہمارا لیڈر جو شہباز شریف خادم اعلیٰ کہتا ہے, میں نے ماڈل ٹاؤن کے چکر لگائے ہیں. مجھے اب آپ سے امید ہے کہ آپ اب وہ لیڈر بنیں گے جو مدینے میں بیٹھ کے رات کو فیصلے اندھیروں میں کرتے تھے اور اجالوں میں عوام گلی گلی ان کے گن گاتے تھے. اب میرا آپ سے سوال ہے کہ اب جو الیکشن ہوگا واقعی شفاف ہوگا یا آٹے کے عوض لوگ بک چکے ہیں؟ نیکسٹ کومپل عبداللہ صاحبہ, سوال کیجیے گا پلیز. السلام علیکم خان صاحب, صرف اتنا سا سوال ہے کہ یہ جو اس وقت ڈسکشنز چل رہی ہیں, وی آل نو دے آر فارمیلٹیز. ٹیوزڈے کو بھی جو ہونا ہے دیٹ از آلسو سبلائم فارمیلٹی. آپ کا اب نیکسٹ کنکریٹ اسٹیپ کیا ہے جس کو کہ ہم نہیں وہ یہ سمجھیں کہ دیٹ از دی الٹیمیٹ لاسٹ ڈراپ؟ تھینک یو. جی نیکسٹ ہیں. جی السلام علیکم خان صاحب, میں ارم اکبر بات کر رہی ہوں. مجھے صرف ایک کویشچن کرنا ہے کہ جیسے کہ ادھر ساری خواتین جو ہے, نظریاتی ورکر جو ہے, دن رات آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہے, کیا اگلی دفعہ انشاءاللہ تعالی جب آپ وزیر اعظم پاکستان بنتے ہیں, حکومت بناتے ہیں, کیا نظریاتی ورکرز کا خیال اسی طرح رکھا جائے گا
کیا وہ پیراشوٹر تو نہیں آ جائیں گے؟ کیا فیوریٹزم تو نہیں ہوگا؟ بس میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ خود اس کے لیے جانچ پڑتال کیجئے گا اور خود انٹرویوز کر کے جو بھی آپ نے فیصلہ کرنا ہے وہ ہمیں قبول ہوگا. بس میرے آپ سے. دیکھیں، جو سوال پوچھا کہ پہلا تو خیر سوال وہ بھی سٹیٹمنٹ ہی تھی. جو دوسرا سوال آپ نے پوچھا کہ بلکہ میں تیسرے سوال پہ پہلے آ جاتا ہوں پھر مجھے دوسرا. دیکھیں، سب سے آسان چیز یہ ہے کہ پارٹی کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے. وہ میرا آپ سب سے وعدہ ہے کہ جیسے ہی ہماری یہ جب بھی جنرل الیکشنز ہوتے ہیں سیدھا اس کے بعد ہم نے پارٹی کے الیکشنز کروانے ہیں. وہ کیوں کروانے ہیں؟ جو آپ سوال پوچھ رہی ہیں نا کہ میرٹ کے اوپر سلیکشن ہوگی یا نہیں ہوگی. دیکھیں، جب بھی آپ نامنیٹ لوگوں کو کرتے ہیں وہ پھر وہ تو جو مجھے پتا چل جائے تو اس پہ تو میں کر سکتا ہوں، لیکن میں تو نہیں ساری پارٹی کو جانتا. اب اتنی بڑی پارٹی ہو چکی ہے، یہ ممکن نہیں میرے لیے کہ میں ساری پاکستان میں پتا ہو کہ ایک ایک ورکر کون ہے، کیونکہ نئے ورکر پرانے ورکرز کو تو میں جانتا ہوں، نئے آتے ہیں اور بڑے زبردست نئے ورکرز آ چکے ہیں. تو وہ اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ پارٹی کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے اور ورکرز خود فیصلہ کریں کہ کن کو وہ الیکٹ کرتے ہیں، کون میرٹ ہے. تو اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا سسٹم نہیں ہے. تو انشاءاللہ اس باری خیر میں جو عورتوں کی سیٹس ہیں میں خود انٹرویو کروں گا اور کوشش کروں گا پوری طرح میرٹ کے اوپر. لیکن جو اس کے بعد سسٹم ہوگا وہ سارا سسٹم اس کے بعد الیکشن کے اوپر ہوگا. ہم پارٹی کی الیکٹڈ لوگوں کی الیکٹڈ تنظیموں کی رائے لیا کریں گے. مجھے سوری وہ سیکنڈ والا سوال پھر سے ذرا مجھے یاد کروا دینا. جو خان صاحب ہاں اگلا سر وہ میں کلیئر کر دوں آپ کو. ہم سپریم کورٹ کے کہنے کے اوپر ہم یہ مذاکرات کر رہے ہیں کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپس میں بیٹھ کے اگر کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے جوائنٹ الیکشن کے اوپر تو ہم اس کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں تو الیکشنز مل گئے ہیں. چیف جسٹس اور یہ جو 5 ممبر بینچ تھا انہوں نے تو الیکشن کا فیصلہ کر لیا ہے اور وہ آئین بھی وہی ہے کہ 90 دن کے بیچ میں الیکشن ہونے تو انہوں نے ڈیٹ دے دی ہے 14 اگست کی. تو ہمارے پاس پنجاب کا الیکشن اور پختونخوا کا بھی مل جائے گا کیونکہ وہاں بھی ہم سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں. وہ بھی کوئی بھی جج 90 دن کا تو سب کو پتا ہے کہ اس سے تو آگے جا ہی نہیں سکتا الیکشن. تو وہ ہم اگر تو جوائنٹ الیکشن کے اوپر اگریمنٹ نہیں ہوتی تو ہم پھر پختونخوا میں اور اپنے پنجاب کے الیکشنز کریں گے جو کہ آئین کہتا ہے. اب جوائنٹ الیکشن ہم تب جائیں گے کہ اگر یہ 14 مئی سے پہلے اگر یہ اپنی گورنمنٹ ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر ہم جوائنٹ الیکشن پہ چلے جاتے ہیں. لیکن اگر یہ 14 مئی کے بعد جاتے ہیں وہ پھر ہم اپنے الیکشنز جو پختونخوا میں اور پنجاب میں ہم پھر وہ کریں گے.